अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त की दो टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले स्टोरी है तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो उसीरान हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल रही है। और दूसरी बात करते हैं तहरीक लबैक का जो ट्विटर ट्रेंड था जिसमें 2 मिलियन ट्वीट्स हुए थे, उसके ऊपर सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को पूरा देखा करें और कमेंट ज़रूर करें। आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो उसीरान हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल रही है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सानिया मुरीद के बाद जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के हज़ारों कारकुनान गिरफ्तार हुए थे और जिनमें से कुछ लोगों की रिहाइयाँ हो चुकी थी, लेकिन अभी भी हज़ारों लोग जेलों में कैद हैं। और अभी हुकूमत पंजाब ने इन कैदियों में से कुछ कैदियों को सहूलियात देने का ऐलान किया है। अब ये किस किस्म की सहूलियात हैं इसका मैं आप लोगों को अभी बताने लगा हूँ। वाज़ेह रहे, आप लोगों को पता है कि दीनी मदारिस के और जो तलबा हैं उनके कल से इम्तहानात शुरू हो रहे हैं दरस निज़ामी के। और हुकूमत पंजाब ने फैसला किया है कि जो ये तलबा हैं इनको इम्तहानात में पेपर देने का मौका दिया जाए। इसलिए हुकूमत की तरफ से दो ऑप्शंस इन कैदियों को या उसीरान को दे दिए गए हैं। पहला ऑप्शन तो यह है कि वो जो जेल में कैद है कैदी, अब उन जेलों को इम्तहानात सेंटर बनाया जाएगा कल, और जो कैदी पेपर देना चाहेंगे दरस निज़ामी के तहत अपने इम्तहान का, वो जेल से ही अपना पेपर दे सकते हैं। अब इसमें सवाल ये पैदा होता है कि कई ऐसे तलबा भी हैं जो कहते हैं कि जी हम तो पिछले 3 महीनों से जेलों में हैं, हमने तो तैयारी ही नहीं की और हमने पढ़ा भी नहीं है और हम अभी पेपर देना नहीं चाहते, या हमने अभी पेपर दे दिए तो फेल हो जाएंगे इसलिए हम पेपर नहीं देना चाहते। तो उनके लिए पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से सेकंड ऑप्शन भी दे दिया गया है कि आप लोग 6 महीने के बाद जब दोबारा सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम होंगे तो उसमें आप एग्ज़ाम दे सकते हैं बगैर एडमिशन फ़ीस के और बगैर एग्ज़ामिनेशन फ़ीस के, यानी कि दोनों फ़ीसें आपको देनी नहीं पड़ेंगी। बगैर फ़ीसों के आप सप्लीमेंट्री इम्तहान दे सकेंगे। ये पहली दफ़े पंजाब गवर्नमेंट ने ये इक़दाम उठाया है तहरीक लबैक के उसीरान के लिए, ताकि उनका साल ज़ाया ना हो और वो अपने पेपर बाकायदगी के साथ दे सकें। और जो लोग जेलों में हैं उनको ये सहूलियात दे दी गई है। कल से जो होने वाले इम्तहानात हैं वो जेल के अंदर बैठकर भी दे सकते हैं। ये पहला मौका है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के उसीरान के तहत मरीम नवाज की हुकूमत एक बड़ा रिलीफ देने जा रही है। मैं इसको बड़ा रिलीफ इसलिए कह रहा हूँ कि उन शागिर्दों का या उन तलबा का जो पूरा साल है वो ज़ाया होने से बच रहा है और वो एग्ज़ाम दे देंगे जेल के अंदर बैठ के भी। तो ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है। उम्मीद है कि इस इक़दाम से जो उसीरान है तहरीक लबैक पाकिस्तान के वो मुस्तफ़ीद होंगे और जेलों में बैठ कर भी अपने पेपर आसानी से दे सकेंगे। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की तरफ। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान ने जो ट्विटर ट्रेंड बनाया था और उस ट्विटर ट्रेंड की जो रीच थी वो 2 मिलियन तक पहुंच चुकी थी। अब बहुत सारे लोगों को इससे तकलीफ होना शुरू हो गई है। बहुत से लोग तो इसको जो है वो अप्रिशिएट कर रहे हैं, जिस तरह मैंने बताया कि सुहेल अफरीदी साहब भी उन्होंने अप्रिशिएट किया है और सुहेल वड़ाइच ने भी इसको अप्रिशिएट किया है। इसके अलावा मुबशर लुकमान ने भी इसको अप्रिशिएट किया है। लेकिन बीच में कुछ ऐसे टाउट हैं
جو کہ اس ٹرینڈ کے خلاف بولنا شروع ہو گئے ہیں سوشل میڈیا پر۔ ان میں سے ایک جو مجھے پوسٹ ملی ہے وہ پوسٹ ملی ہے رائے مختار احمد کی، آپ میری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس نے بڑا ایک بھونڈا سا پروپیگنڈا تحریک لبیک پاکستان کے خلاف شروع کیا ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس کی جو دماغ ہے اس کا وہ کہاں پہ چلا گیا ہے، اور اس کی جو منفی سوچ ہے وہ ابھی تک منفی ہے، اس کو عقل بھی نہیں ہے نہ شعور ہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں اور کس جگہ پر کر رہا ہوں اور کس کے خلاف کر رہا ہوں۔ یہ اس کی عقل میں بات نہیں آئی، اس لیے اس نے ایک بھونڈا سا پروپیگنڈا کیا ہے اس ٹرینڈ کے خلاف۔ تو میں آپ لوگوں سے ابھی وہ ڈسکس کروں گا کہ اس نے کیا ٹویٹ کیا ہے۔ جی ناظرین، میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، رائے مختار احمد انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے لکھا ہے تحریک لبیک پاکستان ٹویٹر ٹرینڈ پر ان کا جو منفی پروپیگنڈا ہے اس میں انہوں نے لکھا ہے سعد رضوی کے لیے ٹویٹر ٹرینڈ، یہ 1 ملین سے زیادہ ٹویٹس، یہ بہت سے لوگ حیران ہو رہے ہیں۔ پہلے تو جناب آپ اپنا جو دماغ ہے اس کو ٹھیک جگہ پہ رکھیں۔ 1 ملین نہیں، یہ 2 ملین کراس کر چکا ہے ٹرینڈ کل سے، آج شاید 2.5 ملین تک بھی پہنچ گیا ہو۔ پہلے آپ اپنی معلومات درست کر لیں، اس کے بعد لوگوں کے اوپر انگلیاں اٹھائیں۔ یہ بہت سے لوگ حیران ہو رہے ہیں۔ حیرانی کیوں؟ انڈیا کے 3 لاکھ سے زیادہ اکاؤنٹس اس ٹرینڈ میں حصہ لے رہے ہیں۔ ایک اکاؤنٹ سے 3 ٹویٹس بھی کیے گئے ہوں تو آگے آپ خود سمجھ لیں۔ ایسے ہی ٹرینڈ پی ٹی ایم کے لیے بھی ہوا کرتے تھے۔ اب میں تھوڑی سی تصحیح کر دوں رائے مختار صاحب کے لیے۔ رائے مختار صاحب، آپ کے علم میں شاید یہ بات نہیں ہے، میں آپ لوگوں کے علم میں اضافہ کر لیتا ہوں کہ جو انڈیا میں ہمارے مسلمان بھائی ہیں جو بریلوی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ اگر اس ٹرینڈ میں حصہ لیتے ہیں تو کسی کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ ہمارے دینی بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں، اور بریلوی مسلک سے ان کا تعلق ہے، کیونکہ بریلوی مسلک تو شروع ہی وہاں سے ہوا ہے۔ اگر وہ اس ٹرینڈ میں حصہ لیتے ہیں تو وہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، اس سے آپ کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ اس ٹرینڈ میں چاہے امریکہ سے کوئی حصہ لیتا ہے، چاہے کوئی برطانیہ سے لیتا ہے، تو اس سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ اصل بات ہے ٹرینڈ کی کہ ٹرینڈ کہاں تک جا کے پہنچا ہے، اور اس نے 2 ملین کو کراس کیا ہے، جس سے آپ جیسے ٹاؤٹس کو تکلیف ہو رہی ہے، آپ اپنی تکلیف اپنے اندر ہی رہنے دیں، لیکن جو آپ نے انڈیا کو نامینیٹ کیا ہے تو انڈیا کے مسلمان لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے، وہ ہمارے دینی بھائی ہیں، وہ حصہ لے سکتے ہیں، وہ اہل سنت سے تعلق رکھتے ہیں، وہ بریلوی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ اس بات کو انڈیا اور پاکستان والے معاملے میں مت الجھائیں، ٹھیک ہے، اور اس بات کا رخ کہیں اور نہ موڑیں، اس بات کو یہیں پہ رہنے دیں۔ یہ جو ہے وہ ٹویٹر ٹرینڈ تھا، ٹھیک ہے، کوئی جنگ نہیں لگی ہوئی تھی۔ اگر جنگ بھی لگی ہو تو مسلمان کا خیال رکھتا ہے، اور دینی جو بھائی ہمارے ہیں ہم ان کا ہمیشہ خیال رکھتے ہیں۔ اگر انہوں نے ایک حق اور سچ کی آواز بلند کی ہے انڈیا میں رہنے والے لوگوں نے علامہ سعد رضوی کے لیے، اس سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ ایسے لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جو ملک سے باہر بیٹھ کر بھی علامہ سعد حسین رضوی کو پسند کرتے ہیں، ان کی قائدانہ صلاحیتوں کو مانتے ہیں، اور ان کو اپنا امیر بھی مانتے ہیں، اور عالم اسلام کا دبنگ لیڈر بھی مانتے ہیں۔ اور میں نے پچھلے دنوں بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ لندن کی ایک اخبار ہے، اس نے دعویٰ کیا ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی پوری امت مسلمہ میں سب سے مقبول ترین لیڈر ہیں۔ تو اگر برطانیہ میں وہ مقبول ترین لیڈر ہیں تو انڈیا میں کیوں نہیں ہے، سعودیہ میں کیوں نہیں ہے، ترکی میں کیوں نہیں ہے؟ علامہ سعد حسین رضوی کی مقبولیت پوری دنیا میں یکساں برابر ہے۔ اسی سے اصل آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، اور بات میں کچھ بھی نہیں ہے۔
جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔